बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा इमरान और आप देख रहे हैं K2 सहर। मुलाकात होती है आपसे एवरी मंडे एंड ट्यूसडे सुबह 9:30 से लेके 11 बजे तक ओनली ऑन K2 TV। और हस्बे रिवायत हस्बे वादा आपके सामने हाजिर खिदमत है। 05141022357 हमारा नंबर है। और आज है 11 रबी अव्वल। बहुत ही हसीन दिन होगा कल और उसकी आपको पेश की मुबारकबाद। और इसी हवाले से K2 TV ने, खैबर नेटवर्क ने बड़े खूबसूरत प्रोग्राम्स आपके लिए तरतीब दिए हैं। 12 रबी अव्वल की मुनासबत से आपने ज़रूर देखने हैं, आपने उसका फ़ीडबैक भी देना है और आप किस तरह से इस दिन को मनाएंगे वो भी बताना है। जहाँ बात होती है मोहब्बत के इजहार की, तो हम जिससे मोहब्बत करते हैं आहिस्ता आहिस्ता उसके रंग में ढलना शुरू हो जाते हैं। ये मेरा अपना तजर्बा भी है। वो इस तरह से कि दिल करता है कि जो उस शख्स को पसंद है वो रंग पहने, वो खाने बनाएं, वो आदतें अपनाएं। इसी तरह से हम कल जिस हस्ती का दिन मनाएंगे वो यकीनन हम सब के लिए ना सिर्फ काबिल मिसाल है, बल्कि ये कि हमारी मोहब्बत के इजहार का एक तरीका ये भी होना चाहिए कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात पाक को सामने रखते हुए जो वो चाहते थे कि उनके मानने वाले हों वैसा बनने की कोशिश करें। और दुआ यही रहेगी कि अल्लाह ताला हमें उस नक्शे कदम पे चलने की तौफीक अता फरमाए जो कि होना चाहिए या जो कि हमारे लिए एक मसले राह भी है। तो 05141022357 पे आप कॉल करके इस हफ्ते का आगाज़ हमारे साथ कर सकते हैं, क्योंकि आज है मंडे और मंडे के दिन मेरे साथ होते हैं मुईज़ अब्बास, जो कि बहुत ही हसीन ड्रेस में यहाँ मौजूद हैं। पहले इनसे सलाम दुआ कर लें, फिर बड़ी इंपॉर्टेंट बातें आपसे करने हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है जी? मैं ठीक ठाक, आप सुनाएं कैसे? बिल्कुल ठीक ठाक, माशाल्लाह बड़े अच्छे लग रहे हैं आप। थैंक यू सो मच। वेस्ट कोट वगैरह, अच्छा नॉर्मली आप पहनते हैं शलवार कमीज वगैरह? ऑब्वियसली पहनते हैं, ज़ाहिर बात है। इसमें मैं ज़्यादा इजी फील करता हूँ बनिस्बत दूसरे कपड़ों के। बिल्कुल। और आज बड़े खास कलाम आप लेकर आए हैं। देखिए, खास ड्रेसिंग के साथ खास कलाम मैच करके होना चाहिए। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। कैसा गुजरा ये हफ्ता? हाय, मेरा तो हाई होता है हमेशा। बस गुजर गया। पढ़ाई? हाँ, पढ़ाई वगैरह नहीं, अब पेपर थोड़े बहुत ख़त्म हुए हैं, तो बस ये है कि नई बुक्स लेने में गुजरा। अच्छा, अब LLB कर रहे हो ना आप? जी जी। तो क्या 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 अब ये है कि नहीं, इसमें एनुअल सीन होता है। अच्छा, तो उसमें ये है कि अब थर्ड पार्ट 3, तो उसकी नई बुक्स, नई चीज़ें। आपको पता है नई बुक्स की खुशबू ही और होती है। हाँ। तो फिलहाल तो उसी चीज़ में होती है। तो पुरानी किताबों का क्या करते हो? क्या हुआ है? पुरानी किताबों का क्या करते हो? पुरानी किताबों का ये करते हैं, जो मेरे पुराने दोस्त हैं, हाँ, जो मेरे से जूनियर्स हैं, उनको मैंने कहा कि आप ले लें। हाँ, सबसे अच्छा तरीका यही होता है कि ये चलती रहनी चाहिए सिलसिला। हाँ। अच्छा, कुछ लोगों को किताबों के ऊपर लिखने की आदत होती है, नोट्स लिख लिए या कोई फ़ोन नंबर लिख लिया या कोई पैगाम लिख लिया। कोई ऐसा तो नहीं करते आप? हाँ, ड्राइंग बनाने की आदत। ड्राइंग बना ले, लेक्चर अगर बोर हो रहा तो कुछ बना के ड्रॉ कर लिया उसके ऊपर। बिल्कुल होता है। जो तस्वीरें होती हैं उनकी मूछें बना दी। ये चीज़ तो लाजमी है। पुराने ज़माने में फोटोशॉप ऐसे ही होता था, अब जो है वो बदल चुका है। हाँ। तो जनाब आज बड़ा ख़ास दिन है और सबसे पहले 2-4 बारे में बातें बड़ी इंपॉर्टेंट करनी। एक तो ये कि आज पूरी दुनिया में ओजोन प्रिवेंशन डे मनाया जा रहा है। अब हम सोचेंगे ओजोन है क्या? तो जनाब ओजोन वो लेयर है जो ज़मीन के ऊपर अल्लाह ताला ने बनाई है, जिसकी वजह से सूरज की शुआएं डायरेक्टली हम तक नहीं पहुंचती हैं। लेकिन 1980 में एक नई रिसर्च सामने आई जिसके मुताबिक एंटार्क्टिका के ऊपर इतना बड़ा उसमें छेद हो गया है, सुराख हो गया है, वो डैमेज हो गई है कि अब ज़मीन के ऊपर सूरज की शुआएं डायरेक्टली पहुंचती हैं। कहने को तो नॉर्मल सी बात है, लेकिन अगर गौर करें तो जो मौसमाती तब्दीलियाँ आ रही हैं उसकी वजह सबसे बड़ा जो फैक्टर है वो यही नुकसान है, यही डैमेज है जो किया गया है, हमने किया है, हम इसके ज़िम्मेदार हैं। सबसे बड़ी वजह इसकी पोल्यूशन है, फिर उसके बाद दरख्तों का कटना और दोबारा से दरख्त ना लगाना। पोल्यूशन के अंदर सबसे बड़ा जो फैक्टर आता है वो है फैक्ट्रीज़ का जो धुआं निकलता है वो, इसके अलावा जो गाड़ियों का धुआं निकलता है वो। ये फ़ज़ाई आलूदगी की बात कर रही हूँ। हालांकि आलूदगी तो पानी में भी हमने बहुत की हुई है, ज़मीन को तबाह बर्बाद कर दिया। और अब एक वक्त आएगा जो ज़्यादा दूर नहीं है कि जब हम इन हालात को रिवर्स नहीं कर सकेंगे। अभी तो शायद हम दरख्त लगा के जो लोग एफर्ट करें वो काबिल तारीफ़ हैं, कोशिश कर रहे हैं कि हम कुछ हद तक इस माहौल को बचा सकें। लेकिन एक वक्त आएगा अगर हम डैमेज इसी तरह करते रहे, चाहे वो समंदरों में गंदगी फेंकना है, चाहे वो दरख्त काटना है, चाहे ओजोन लेयर को तबाह करना है, कि एक वक्त आएगा कि हम इसको रिवर्स नहीं कर सकेंगे। डैमेज इतना ज़्यादा हो जाएगा कि फिर इसको ठीक करना, रिपेयर करना जो एक ख़ास हद होती है ना, उसके बाद तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते, फिर दुआएं रह जाती हैं खाली। तो हम उस वक्त के नज़दीक पहुँच रहे हैं। अभी भी टाइम है हमारे पास कि हम ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगा के ऑक्सीजन की गैस को, उस लेयर को इतना बढ़ा दें कि हमारे जो ज़मीन के इर्द गिर्द जो डैमेज हो रहा है उसको बचाया जा सके। इसके अलावा
گاڑیوں کو آپ نے جو اس کے انجن ہے وہ چیک کرتے رہنا ہے کہ جو دھواں ہے وہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ پولوٹیڈ ہو گیا ہے یا کالے رنگ کا ہو گیا ہے, ڈیزل جیسے جو گاڑیاں استعمال کرتی ہیں, تو پھر انجن کو صفائی کی ضرورت ہے. کچھ تھوڑے بہت اقدام ہم کر سکتے ہیں. باقی جو فیکٹریاں ہیں جو اس سے کالا دھواں نکلتا ہے, سب سے بڑی وجہ تو وہی ہے. اس کا حل وہ لوگ بہتر سمجھتے ہیں, لیکن ایک سلوشن یہ ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں. شاید اس یہی وجہ ہے کہ ہمارے دین نے اس کو صدقہ جاریہ بولا ہے, کہ کیونکہ ہم آنے والی نسلوں کے لیے یہ تحفہ چھوڑ کے جاتے ہیں. جہاں درخت کے سائے میں ہم گاڑی کھڑی کرتے ہیں, چرند پرند کے لیے فائدہ مند ہے, پرندے گھونسلہ بناتے ہیں, جانور اس کے نیچے آ کے بیٹھتے ہیں. ہم انسان بھی گرمی سے تنگ آ کے یا بارش سے گھبرا کے درختوں کی چھاؤں میں سکون کا سانس لیتے ہیں. تو جب یہ چھاؤں ختم ہو جائے گی تو پھر ہم کہاں جائیں گے؟ کہنے کو بڑی یہ آسان سی بات ہے کہ زندگی مشکل ہو جائے گی یا زمین تباہ ہو جائے گی, لیکن جس گھر میں رہتے ہیں سب سے پہلا حق اس کے اوپر ہمارا بنتا ہے کہ ہم اس کا خیال رکھیں. کوئی باہر سے آ کے تو ایلین خیال رکھے گا نہیں. اسی لیے آج پوری دنیا میں اوزون پریونشن ڈے منایا جا رہا ہے, لوگوں کو بتایا جا رہا ہے, جس میں سے ہم نے کچھ اپنا پارٹ ادا کیا ہے کہ کس طرح سے ہم اپنی زمین کو پروٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہم کیا کریں گے, ہمارے کرنے سے کیا ہوگا, ہم نے کیا کیا ہے جو ہم اس کو ٹھیک کریں. اگر ہم سب بھی ایسے سوچتے رہیں گے تو ایک وقت آئے گا کہ جب زمین خود ہم سے پناہ مانگے گی اور تباہی کی طرف جو ہے وہ چلی جائے گی. اللہ نہ کرے کہ ایسا کوئی وقت آئے. اختتام تو ہر چیز کا ہونا ہے, لیکن بہتر یہی ہے کہ ہم اس پہ پریونشن کے اوپر کام شروع کریں. اس کو کیسے ہمیں ڈیمیج ہونے سے بچانا ہے. تو آج آپ یہ وعدہ کر لیجئے اس پلیٹ فارم کے ذریعے کہ ہم زندگی میں ہر سال کم از کم 3 سے 4 درخت لگائیں گے. بہت بڑی بات نہیں ہے, اور صرف درخت لگانا ہی نہیں ہے بلکہ ہم اس کا خیال بھی رکھیں گے. تو جناب آج بنائیے اوزون پریونشن ڈے, اور امید ہے کہ اپنے اپنے سوشل پلیٹ فارم کے ذریعے آپ اس پیغام کو دوسروں تک پہنچائیں گے. ایک پیغام مجھ تک پہنچا, ہماری بہت ہی اچھی کالر ہیں اور بڑی ریگولر کالر ہے, نہ صرف میری بلکہ جتنے بھی شوز ہیں اس میں روزینہ کال کرتی ہیں, اور انہوں نے اپنی محبت کا اظہار کیا ایک چھوٹے سے گفٹ سے. 2-3 گفٹس اور تھے, میں لا نہیں سکی, اگلے ویک میں آپ کو دکھاؤں گی. یہ جی مائی ڈیئر اینڈ ڈیسنٹ ردا عمران گل, دوپٹہ بھیجا انہوں نے بہت پیارا سا. روزینہ نے خوشی کے مارے ٹنگ ٹوسٹر آ گیا. اچھا جی, یہ ان کا بہت پیارا سا لیٹر ہے, بہت شکریہ روزینہ, اور میں دوپٹہ پہن کے بھی آپ کو دکھاؤں گی. اچھا دوپٹہ تو ہے, لیکن ساتھ یہ کیا ہے؟ او بہت ہی پیاری سی وال ہینگنگ. اچھا یہ ہینڈ میڈ ہے, ویری نائس, بہت ہی پیارا جی, بہت ہی خوبصورت. یہ تو میں ضرور اپنے روم میں لگاؤں گی. اچھا یہ سارا ہینڈ میڈ ہے اور اس کے اوپر کڑھائی کی گئی ہے. دیکھیں یہ ہماری ثقافت کو شو کرتا ہے. سندھ اور بلوچستان میں یہ چیز بڑی نارمل ہے, بڑی کامن ہے, اور یہ وہاں کا کام ہے کیونکہ جس پہ شیشے لگے ہوئے ہیں اور اس کے اوپر جو بیڈز لگے ہوئے ہیں, یہ مجھے روایتی رقص اس میں نظر آ رہا ہے. تھینک یو سو مچ. اور اس کے علاوہ دوپٹہ کسی کو دینا نا اس کی عزت اور شان بڑھانے کے مترادف ہوتا ہے. ویری نائس, بہت ہی حسین دوپٹہ ہے جی. ہم اس کو پہن کے دکھاتے ہیں ایسے. کیسا لگ رہا ہے معیز؟ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. پوری ماڈلنگ کر کے دکھاتی ہوں نا. یہ دیکھیں جی, بہت حسین دوپٹہ. سر پہ لے کے دکھاؤں؟ ماشاءاللہ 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 ماشاءاللہ. تھینک یو سو مچ روزینہ, بہت شکریہ اتنے زیادہ پیار کا اور اتنی محبت کا, اتنی عزت کا, بہت شکریہ. اور میں اب اس کے ساتھ اسی ہفتے میچنگ سوٹ بنا کے آؤں گی اور پھر یہ دوپٹہ پہن کے دکھاؤں گی آپ کو, ٹھیک ہے؟ تھینک یو سو مچ جی, بہت سی دعاؤں کا, بہت سے پیار کا. کال کیجیے ہمیں 05141023357 اور بتائیے کہ آج آپ نے معیز سے کون سا کلام سننا ہے. ماہ ربیع الاول کے مناسبت سے بھی کوئی قوالی ہے, کوئی صوفیانہ کلام ہے, آپ کال کر سکتے ہیں. معیز آج کا پہلا آپ کیا نمبر سنائیں گے, کہ ٹریک کیا سنائیں گے؟ دیکھیں سب سے پہلے تو عبدہ پروین جی کا, جو ہماری لیجنڈ ہے, ان کا ایک چھوٹا سا کلام اس سے ہم آغاز کریں گے, پھر اس کے بعد ہم اس کو کنٹینیو کریں گے. بالکل صحیح ہے جی. دینا میں نعرہ مستانہ, میں نعرہ مستانہ, میں شوخی رندانہ, میں نعرہ مستانہ, میں نعرہ مستانہ, میں شوخی رندانہ. میں تشنا کہاں جاؤں, میں تشنا کہاں جاؤں,
पी कर भी कहाँ जाना, मैं नाराए मस्ताना, मैं नाराए मस्ताना, मैं शोखी रिंदाना, मैं तशना कहाँ जाऊँ, मैं तशना कहाँ जाऊँ, पी कर भी कहाँ जाना, मैं नाराए मस्ताना, मैं नाराए मस्ताना, मैं शोखी रिंदाना, मैं सोज़े मोहब्बत हूँ, मैं एक क़यामत हूँ, मैं सोज़े मोहब्बत हूँ, मैं एक क़यामत हूँ, मैं अश्के नदामत हूँ, मैं अश्के नदामत हूँ, मैं गोहर यकदाना, मैं नाराए मस्ताना, मैं नाराए मस्ताना, मैं शोखी रिंदाना। क्या बात है जी, क्या बात है, जबरदस्त, बहुत हसीन आवाज, कलाम बहुत जबरदस्त है। 05141023557 पे कॉल करके आप इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। बताइए कि आपका ये हफ्ता कैसा गुजरा या इस हफ्ते के लिए क्या प्लान्स है। मैं तो बड़ी एक्साइटेड रही, मेरा बड़ा बिजी टाइम गुजरा, ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा की, प्लानिंग बहुत ज़्यादा की, बहुत अच्छा फैमिली टाइम गुजरा और उसी बेसिस पे अगले हफ्ते भी हमने प्लान करने हैं। तो कई दफ़ा ऐसा होता है कि कुछ ऐसा इवेंट होता है जो पूरा आपको ऑक्यूपाई कर देता है, आप पूरे हफ्ते की प्लानिंग कर रहे होते हैं, आपकी एक्साइटमेंट लेवल बहुत ज़्यादा होता है, आपने बहुत कुछ सोचा होता है और वक्त के साथ साथ एक्साइटमेंट लेवल बढ़ती जाती है। समटाइम्स कोई ऐसे यू टर्न्स आ जाते हैं कि फिर आपकी वो इवेंट उस मुताबिक, उस जो प्लान किया होता है उसके मुताबिक हो नहीं सकता। पार्ट ऑफ लाइफ है। कभी ऐसा मुझे आपके साथ नहीं हुआ है कि बड़ी एक्साइटमेंट होगी, पिकनिक पे जाना है फ्रेंड्स के साथ और अचानक किसी ने कह दिया कि यार मैं तो नहीं आ सकता? देखिए सही बताऊँ, अब फैमिली के जो इवेंट्स होते हैं वो तो आपको पता है जिसमें फैमिली इन्वॉल्व हो जाती है और पेरेंट्स या बड़े आ जाएं तो फिर वो तो काम होके रहता है। लेकिन जो दोस्तों के हैं वो बस प्लान ही है, वो बस ये है कि भाई जा रहे हैं, बस कल चलते हैं, जाएंगे परसों चलते हैं, बस ठीक है पूरा प्लान बन जाएगा कि यार जाना है। फिर उसके बाद सब जब बैठेंगे, यार मैं नहीं जा सकता, मेरे वालिद साहब जो है मुझे रोक रहे हैं। तो ये दोस्तों में हमेशा होता है। वो होता है। आपका कोई दोस्त है ऐसा जो करता है? सारे मैं खुद भी उनमें से ही हूँ। मैं भी ऐसे ही हूँ। पहले पूरी ट्रिप प्लान करनी, फिर उसको मतलब बंदा एक्साइटेड हो जाता है कि यार ये करेंगे, ये करेंगे। उसके बाद जब टाइम आया जाने का तो फिर इजाज़त ही नहीं मिली। अच्छा, अभी हम लोग मेकअप रूम में बड़े मजे की बात कर रहे थे ना, मेरी बहस हुई थी मुझे से। वैसे भी ये लॉयर है वो, जी सर आप जो कह रहे हैं बिल्कुल ठीक है। मैं ये कही थी कि आजकल की जनरेशन में लॉयल्टी नहीं है, एक दूसरे के साथ लोग लॉयल नहीं है, शायद ऑप्शन ज़्यादा हैं। अच्छा पार्टनर मिल गया तो ठीक है, नहीं तो तू, नहीं तो और सही, और नहीं तो और सही। हमारी जनरेशन में था ऐसा नहीं था, आपकी जनरेशन में भी वो सिर्फ दिखता था। और अच्छा, आप जो दिखता है वो बिकता है। मेरे टाइम जोन में आप रह चुके हैं? नहीं, देखें एक टाइम पीरियड है, हम आपके साथ तो रहे हैं ना, हमें अंदाजा हो जाता है उस चीज़ से। देखें पहले उस चीज़ को ना इतना विजिबल नहीं थी वो चीज़। पहले उसको लोग लॉयल्टी कहते थे, आजकल उसको लोग डीलिंग कहते हैं, नाम बस चेंज हो रहा है। उसे आजकल क्या कहते हैं? डीलिंग कहते हैं ना, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग कहते हैं ना एक पॉइंट से। देखें लॉयल्टी जरी बात है, आप जिसके साथ रहते हो आप उसके साथ आप जरी बात है उसका ताल्लुक बन जाता है, ऐसी चीज़ बन जाती है कि आपका उससे कैसा ताल्लुक बन जाता है। लेकिन जो बात है ना कि जब शादी और उस मेरी बात होती है आपसे, उसमें यह था कि पुराने लोग जो थे वो थोड़ा सा संभाल के करते थे। आजकल की हमारी जनरेशन जो है वो थोड़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड है, वो नहीं घबराती। अच्छी बात है, कोई बात करने से अच्छी बात है कि नहीं है। देखें हमारी जनरेशन के लिहाज से अच्छी है, बड़ों के साथ बस ये नहीं करना चाहिए हमें। मैं इस चीज़ को मानता हूँ कि जो जरी बात जिसका जो ख्याल है उसको उस ख्याल से बाहर ना करें। तो क्यों ना ये सवाल अपने हम देखने वालों से पूछ लें, लाजमी पूछें। ये शिकायत है कि आजकल की जनरेशन में लॉयल्टी नहीं है एक दूसरे से, क्या बोलें? लॉयल्टी तो है, हमारी जनरेशन को अब बेवफा बोल रही हैं आप। ये भी तरीका ठीक है, वफा नहीं है। चलो स्ट्रेट फॉरवर्ड, आजकल के लोग बेवफा हैं, आजकल के बच्चों में वफा नहीं है, उनमें मोहब्बत नहीं है। इतना बड़ा इल्जाम है, ये इल्जाम है आप सबके ऊपर, आपके ऊपर। ये अब सबको जवाब देना पड़ेगा इसका। मेरे साथ तो सारी जेनज़ी है जी, आप अपनी जनरेशन इकट्ठी करें। देखिए जी, बताएं कि मैं सही हूँ कि कौन सा कैमरा, ये वाला कैमरा है? एक तो इधर से उधर होना पड़ता है। मैं सही हूँ? नहीं, मैं सही ना करें ना, आपकी जनरेशन अल्फा सही है, जनरेशन जी सही है, बस खत्म। अल्फा सही है भाई। 05141023557 हम तो ये कहेंगे जेनजी सही है। ठीक है, देखते हैं किसको कितने वोट मिलते हैं कि मुझे सही बात करे कि मैं सही बात कर रही हूँ। कलाम है जी हमारे पास, अमाद जो है कलाम, सॉन्ग सुनाना है हमने,
ٹھیک ہے جی. کلام ہے جی بہت ہی زبردست. وہ ہے جی راحت فتح علی خان اور شفقت امانت علی. کیا نام ہے ان کے جناب. ان کی آواز میں ہم آپ کو کلام سنائیں گے, پھر ہمارے پاس بریک بھی ہے, اور پھر آئیں گے مہمان ہمارے پاس جو کہ ہیں اسد ملک. انٹرسٹنگ ٹاپک, بہت سی باتیں, لیکن پہلے ہی کلام سنتے ہیں. جی ویلکم بیک ٹو کے ٹو سیڈ. میں ہوں رضا عمران, اور بریک سے پہلے ایک سوال ہم نے آپ کے لیے پیش کیا تھا کہ جنریشن الفا اور جین زی ان دونوں میں فرق. اچھا بیچ میں دو اور بھی ہیں, ان کو چھوڑ دیتے. ملینیلز اور زیلینیلز. اچھا یہ بھی ہے. ہاں چلو یہ بھی ایک جنریشن کا نام ہے, لیکن فی الحال ہم دو میں کمپٹیشن کریں کہ ہم لوگوں میں لوئلٹی زیادہ تھی اور وفا زیادہ تھی. اب کے لوگ ذرا بے وفا سے ہو گئے. کیوں ہو گئے ہیں بتائیے ہمیں. اور ایک طرف جو ہے نا وہ معیزہ, ایک طرف میں. 05141022357 کالرز. بے بنیاد الزام ہے, ہم بے وفا نہیں ہیں. بے بنیاد نہیں ہے, میرے پاس ثبوت بھی ہے. اچھا اگر آپ وکیل ہیں تو ہم بھی وکیل ہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. جیسا وی ہیو اسکرین شاٹس. لے جی اب آپ کو بلانے ہم نے آج کے مہمان سے. بہت ٹیلنٹڈ ہیں, بہت سی فیلڈ میں کام کر رہے ہیں جی. نریٹر ہیں, انفلوئنسر ہیں, اس کے علاوہ سیلز ٹرینر ہیں, اور اس کے علاوہ ڈیجیٹل پلیٹ فارم ہے جی حاصل کے نام سے, اس کو یہ رن کر رہے ہیں, اور ان کا کہنا ہے دا وزڈم شو کیس. آئیے آپ کو ملاتے ہیں اسد ملک سے. السلام علیکم اسد, گڈ مارننگ. جی گڈ مارننگ. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. ویلکم ٹو کے ٹو سیڈ. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو. نریشن سے شروع کرتے ہیں, اس کے علاوہ بھی بہت کچھ آپ کر رہے ہیں. پہلے وہ بتائیں کہ آپ کچھ ہو رہا ہے زندگی میں. It's my 17th year. I'm in the corporate industry, working for one of the multinational companies, and I'm heading one of the markets for them. میرا ہمیشہ سے ایک پیشن رہا تھا ٹو کنٹریبیوٹ ان فور دا لارجر سوسائٹی. تو میں نے پھر حاصل کے نام سے اپنا ٹریننگس کا ایک کام شروع کیا, کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ زندگی میں کرنا فار دا سیک آف کرنا سے بڑھ کر ہر چیز کی روح سے جوڑنا ضروری ہے. بالکل. اور وہی ایکچولی اس کا حاصل ہے. بالکل. اچھا اس کے پیچھے بھی کچھ شاعری لگ رہی ہے مجھے, کوئی صوفیانہ سا ٹچ لگ رہا ہے کہ ہر کام کی روح سے جڑنا ضروری ہے. وہی اس کا حاصل ہے. وہی اس کا حاصل ہے. اچھا اچھا, صحیح ٹھیک ہے. یوں حاصل کی بنیاد پڑی تھی. جی ایسے پڑی تھی. کب کی بات ہے یہ چل تو میرے سے بہت عرصے سے تھا میرے ساتھ, بٹ آئی تھاٹ کہ اس کو تھوڑا سا فارملائز کیا جائے, کہ لوگوں کو ذرا سا یہ دکھایا جائے کہ لفاظی سے بڑھ کر ایکشنز کے اندر ان کا تھاٹ پروسیس نظر آئے. آپ جو کہتے ہیں کہ آپ وہ ہیں یا نہیں, یا آپ جو ہم جب عبادت کرتے ہیں اللہ کے سامنے تو ہمارا 100 جگہ دھیان بٹا ہوتا ہے. بالکل. ہاں سارے خیال اس وقت آتے ہیں. تو اس کے اوپر کبیر داس نے بڑا خوبصورت کچھ لکھا ہے, میں اس پہ آپ سے شیئر کرتا ہوں. جی. پانی پانی رٹتے رٹتے پیاسا ہی مر جائے, ایک چنگاری لب پہ رکھ دو لب فوراً جل جائے. مولا مولا لاکھ پکاریں مولا ہاتھ نہ آئے, لفظوں سے ہم کھیل رہے ہیں مانا ہاتھ نہ آئے. واہ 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 واہ, کیا بات ہے, زبردست. ایک پورا سیگمنٹ آپ کے جنریشن پہ ہونا چاہیے. ضرور. لگتا ہے بہت کچھ ہے شیئر کرنے کے لیے اسد کے پاس, ایسا ایسا کھل کے سامنے آئیں گے. جی. تو یوں حاصل کی بنیاد ڈلی. جی ایسے. پہلا پروجیکٹ کیا کیا آپ نے, اگر ہم شروع سے بہت پیچھے نہیں جاتے؟ I think I was always very passionate about the training work. The work I've been associated with because of the ACCA Global. It's almost 126 years old body. It has offices across the globe. تو اس کی وجہ سے ایک بڑی اچھی grooming ملی. Most of my time working with multinationals آپ کو ایک certain قسم کی grooming دیتا ہے. But I think اس سے بڑھ کر آپ کا گھر, جو آپ کے آباء و اجداد, آپ کے جو پیرنٹس, جو امیجیٹ پیرنٹس ہیں, جو بیج آپ میں لگاتے ہیں, وہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. تو وہ ایک چیز تھی ہمیشہ سے میرے ساتھ, جس کی وجہ سے میرا جو اپنا ایکسپیرینس تھا 16 سے 17 سال کا, بینگ مینلی ان بزنس ڈیولپمنٹ, آئی تھاٹ کہ ینگ جنریشن کو, جو آج کل کے کارپوریٹس ہیں, ان کو میں اپنا ایکسپیرینس ٹرانسلیٹ کروں. سو پھر میں نے ایز اے سکسیس کوچ, ایز اے کارپوریٹ ٹریننگز میں ابھی ہم نے ود ان ویری لیس ٹائم, آئی تھنک فیب میں ہم نے اسٹارٹ کیا, اور اس میں ایکسکلوڈنگ منتھ آف رمضان اینڈ محرم ہم نے کوئی تقریباً 17 ٹریننگز ڈلیور کی ہیں ود ان کے پی, اسلام آباد, اینڈ ایون رائٹ ناؤ ابھی ہم نے ایک لاہور اواری میں کی ہے, ود این ایوریج فیڈ بیک ایویلویشن آف اراؤنڈ 94.5%.
So we're taking it across Pakistan. ठीक. And then we are taking it across the border as well बिल्कुल सही. to Middle East, बिल्कुल सही. inshallah in Jan. So it's going very promising. आपका जो ट्रेनिंग होता है वो सेल्स के ऊपर होती है, मोटिवेशन भी होती है, लाइफ गोल्स भी होते हैं उसमें? लीडरशिप में, सेल्स पे और ब्रांड पर्सोना में. ब्रांड पर्सोना से मुराद है आपकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट के हवाले से, उसके ऊपर लीडरशिप पे, फ्यूचर लीडरशिप कैसी होगी. आज हम जिस दौर में जिंदा हैं जो कि बड़ा एक डिजिटल डिसरप्शन का दौर है, एजाइल बोल्ड लीडरशिप क्या होती है, इंक्लूसिव लीडरशिप क्या होती है, यानी कि सबको साथ लेकर चलना. अगर एक कोई लीडर को ट्रेन किया जा सकता है, एक लीडर को बिल्कुल ट्रेन किया जा सकता है, लेकिन उसको कंट्रोल उसका मंशूर करता है, उसका विजन करता है. उसको उसके विजन के ज़रिए आप उसमें फर्दर कुछ नरिशमेंट कर सकते हैं, बट आप ये नहीं कह सकते कि इफ़ यू आर लीडिंग टू पॉइंट ए तो यू हैव टू लीड टू पॉइंट जी. तो उसमें ही हैज़ गॉट द क्लैरिटी. सो सेम गोज फॉर द पॉलिटिकल लीडर्स एज वेल. हम उनको भी क्या ट्रेन कर सकते हैं? क्या पता आपकी जो ट्रेनिंग ले रहे हो उनमें से लोग हों जो आगे चल के आई थिंक ट्रेन से ज़्यादा आई थिंक हमें इदारे बनाने की ज़रूरत है, थोड़ा सा सिस्टम्स प्रोसेस बनाने की. अभी एक रीसेंट नाम है जो बड़ा उभर के सामने आया है, अरशद नदीम का. हाँ जी, राइट. सो अब आप देखेंगे जब वो ही हैज़ बिकम द स्टार, सो यू कैन सी उसके लेफ्ट और राइट में सारी पॉपुलैरिटी सब चीज़ें हैं. बट जब वो नहीं था, जब वो लोहा बन रहा था, उस टाइम आई थिंक ही हैज़ द मोस्ट डिफिकल्ट टाइम. एग्जैक्टली. लेकिन मैं ये भी मानता हूँ कि महरूमियत ही इंसान को ज़िंदगी में बनाती है, बट एट द सेम टाइम क्या हमारा एज अ नेशन फ़र्ज़ नहीं बनता कि हम इदारे बनाएं, बिल्कुल सही, हेल्प करें. अभी के लिए तो एक बज़ है, बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन अभी क्या पता आज से 3 साल बाद, 4 साल बाद स्टिल we have even forgotten his name. कि अरशद नदीम कोई था भी. अच्छा, हम लोग, मुझे लगता है कि हम लोग इतने एक्सट्रीमिस्ट हैं कि अगर किसी से मोहब्बत करेंगे तो बेतहाशा करेंगे. जब तक उसको हम नीचे ना गिरा दें, उसकी तस्दील ना कर दें, तसल्ली नहीं होती. जैसे कि अब उसके बारे में नेगेटिव कमेंट्स आ रहे हैं, रूड हो गया है, उनकी बेगम ने पर्दा करना छोड़ दिया है, पर्सनल बातें उनके सामने लेकर आ रहे हैं. ऐसे ही क्या तसल्ली, सेल्फ सेटिस्फेक्शन होती है हमारी? आई थिंक कि मुआशरा थोड़ा बेहिस हो गया है. मेरे वालिद साहब ही वाज अ बैंकर, और वो 90s के बैंकर थे जिन्होंने फिजिकली अपने सामने बैंक में कैश काफ़ी देखी थी. तो वो अक्सर कहते होते थे कि यार पैसा मैंने ना, मेरा नहीं है, लेकिन मैंने करोड़ों में, अरबों में अपने सामने अमाउंट देखी है कि मुझे एक बेहिसी हो गई है, कि मुझे नहीं फील होता कि फ़र्क नहीं पड़ता कि इतना पैसा सामने है. इसी तरह से आज सोशल मीडिया का हाल है. अभी पिछले दिनों में किसी के एक डिमाइस की खबर चल रही थी और नीचे लोग लिख रहे हैं इन्ना लिल्लाहि व, और उसी के नीचे एकदम से एक कमेंट आया हुआ कि ये मेरा पेज है, इसको लाइक करें, प्रमोट करें, यू नो, घर बैठे लाखों कमाएं, ये लिखा आ जाता है घर. तो वो एक है कि ये वाली बेहिसी जो है हमारे माशरे में बहुत ज़्यादा हो गई है, जिसकी वजह से भी हमें फ़र्क नहीं पड़ता कि कोई स्टार आज है कल नहीं रहता है. हर कोई अपनी एक दौड़ में. बात हो रही है सोशल मीडिया की, तो इन्फ्लुएंसिंग भी आप करते हैं जी. वो क्या पैटर्न है आपका? आई थिंक जो नाम से जाहिर है, द विजडम शोकेस. ठीक है. आई ऑलवेज वांट टू सी पीपल द लार्जर पिक्चर. हम बचपन में, मुझे याद है कि जब वालिदैन हमें डांटते हैं किसी बात पर, तो हमें वो उनकी बात बड़ी बुरी लगती है, लेकिन जैसे ही हम अपनी ज़िंदगी में ख़ुद बड़े होते हैं तो हमें उसी कड़वी बात के अंदर फ़ायदा नज़र आने शुरू हो जाता है. इसी को विजडम कहते हैं. बिल्कुल सही, बिल्कुल. तो मेरा ये है कि बात ऐसी की जाए जो कि आजकल ट्रेनिंग सेशंस बहुत सारे होते हैं यूनिवर्सिटीज़ में, यंग जनरेशन के पास भी, हम जेन अल्फ़ा की और अभी बात हो रही थी मिलेनियल्स की. बट आई थिंक कि उसमें बहुत सारी एक्साइटमेंट होती है, बज़ होता है, टेक अवे नहीं होता. एक अच्छा ट्रेनर या एक अच्छा नसीहत करने वाला इशफाक अहमद साहब की तरह होता है. सही. या रमीज़ राजा और वसीम अकरम का कॉम्बिनेशन होता है. अच्छा, वो कैसे? रमीज़ राजा कमेंट्री करते हैं, ठीक है. उनकी क्रिकेट के ऊपर बहुत सारी नॉलेज है, मे भी उन्होंने किताबें भी लिखी हों, बट वो पाकिस्तान क्रिकेट टीम को शायद कोच नहीं कर सकते कि उन्होंने उस तरीके से ग्राउंड जीरो पे जाके विकेट्स नहीं ली होंगी, ठीक है, इनिंग्स नहीं बनाई होंगी, कैप्टन नहीं रहे होंगे टीम के. सो
जीरो, ग्राउंड जीरो पे एक्शन में क्या हो रहा है और किताब में क्या हो रहा है. सो रूमी का और शम्स का जो मिलाप है, दैट इज एक्चुअली मेक्स यू अ ट्रेनर. बिल्कुल सही. अगर आपने जिंदगी में खुद धक्के नहीं खाए हुए और सिर्फ थ्योरी पढ़ी हुई है कमरे में बैठ के, तो शायद आप किसी को वो नसीहत ना कर पाए जो वो शख्स कर पाए जिसने बाहर निकल के जिंदगी में कुछ धक्के खाए हैं. मतलब आपने भी धक्के खाए हैं? आई थिंक अल्हम्दुलिल्लाह बिकॉज ऑफ आवर फादर वाज वेरी सेल्फ मेड. तो उन्होंने हमें पहले दिन से इस तरीके से बनाया है कि आई स्टार्टेड माय जॉब्स वेरी यंग. ठीक. एंड यू ओन ऑल दिस ना कि हाँ सब कुछ हुआ है जी अल्हम्दुलिल्लाह. फेलियर्स भी और नाकामियां सब कुछ भी. जी कॉलर को प्रोग्राम में शामिल करें. जी अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग. वालेकुम अस्सलाम. रिदा कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक. आप सुनाए, खैरियत से हैं? ठीक है जी शुक्र अल्लाह का. आपकी सेहत ठीक है? पेरेंट्स ठीक है? रोजीना की आवाज़ मुझे बहुत कम आई. रोजीना सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपके गिफ्ट का. थैंक यू सो मच. मुझे बहुत अच्छा लगा इतनी मोहब्बत देने का. बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया. अल्लाह पाक आपको भी सबको खुश रखे. और मेरी तरफ से रबीउल अव्वल की आप सबको, तमाम देखने वालों को, सुनने वालों को बहुत बहुत मुबारकबाद. और अल्लाह पाक इस महीने के सदके हमारे मुल्क की तमाम मसाइल को आसान करे, मुश्किलों से निकाले हमें. आमीन आमीन आमीन. बहुत अच्छी लग रही है, आपका सेट भी बहुत अच्छा लग रहा है और सारी चीजें बहुत अच्छी लग रही हैं. अभी जो आपने एक बात की इस प्रोग्राम के स्टार्ट में ओजोन के हवाले से, जी. तो मैं आपको, हम सबको ये चाहिए कि जब हमारे बच्चों की सालगिरह होती है या किसी भी दोस्त की, रिश्तेदार की, तो हम गिफ्ट की बजाय तोहफा दें. तोहफे में हम दरख्त दें, फूलों का दें, दरख्त दें, फलदार दरख्त का तोहफा दें, ताकि वो उसको प्लांट करें, उसको लगाएं. बिल्कुल सही कह रही हैं. क्योंकि दरख्तों की कमी है. दरख्त लगातार हमारे जंगलात खत्म होते जा रहे हैं, कटते जा रहे हैं, जिस वजह से बारिश की कमी है, माहौल खराब हो रहा है. तो इस वजह से दरख्तों का इजाफा होना चाहिए. लगे हाथ दो बातें मैं आपसे और कर लूं. एक तो कल आपने हमारा स्पेशल प्रोग्राम जरूर देखना है K2 शहर का, रबी अव्वल के हवाले से खास वो तैयार किया गया है. दूसरे मेरी और मुइज़ की एक बहस चल रही है, इसमें असद भी अब शामिल हो जाएंगे, कि आजकल के लोगों में वफा नहीं है. जो जनरेशन नहीं आई है बेवफा सी है, वो लॉयल्टी नहीं है, वो मोहब्बत नहीं रही. आप एग्री करती हैं कि डिसएग्री करती हैं? जी नहीं, एग्री और डिसएग्री भी है. हमारे, मेरे और आपकी एज के लोग में वफादारी थोड़ी सी ज्यादा थी कि हम लोग मटेरियलिस्टिक नहीं थे. सही. मोहब्बत को ज्यादा तरजीह देते थे. मोहब्बत, इज्जत, खलूस, दुख दर्द में शामिल होना. आज भी करते हैं लोग, ऐसी बात नहीं है, करते हैं. आप ये देखें ना कि आप, हम किसी से गिला करते हैं कि वो बेवफा है, तो पहले हम देखें ना कि हम कितने वफादार हैं उसके साथ. सही. आज की जो वफादारियां है ना, वो इक्वल हो गया है. तरजीहात और सियासी जवाब है, चेंज हो गई है. ठीक हो गया जी. सही है. बात नहीं है ये वही सवाल लग रहा है कि अभी अभी कौमियत तमीज से आया. ठीक है रोजीना, थैंक यू सो मच फॉर द कॉल. बहुत शुक्रिया. वफा भी जरूरी है. हाँ एंड है जी, बिल्कुल खत्म होगी बात. उन्होंने हमारी बहस खत्म कर दी है. उन्होंने हमारी बहस ही खत्म कर दी. बहस खत्म होगी. वफा के लिए वफा की जरूरत है. बिल्कुल सही जी. लेकिन जी बहुत सी बातें करेंगे हम, लेकिन असद से रिक्वेस्ट करूंगी एक ब्रेक आप लेना जरा. मुझे एंकर भी नजर आ रहा है आपके अंदर. एक कैमरा कौन सा है जी इनका? ये कैमरा है जी. So I believe viewers a very warm welcome today. Rida is running an excellent show today, or I think today is the ozone day. I was listening before joining here. बिल्कुल सही. So see you after the break. Thank you. वेलकम बैक टू K2 शहर. मैं हूँ रिदा इमरान. और ब्रेक से पहले असद ने आपसे बात की थी ओजोन के हवाले से कि ओजोन प्रिवेंशन डे बनाया जा रहा है. इतने जो मैंने रिसर्च करके आप तक बात पहुंचाई है, आई होप आप उसको ज़रूर ज़हन में रखेंगे. इसके अलावा आप देख रहे हैं कि हमारे जो लोगो स्क्रीन पे K2 का नज़र आ रहा है, वो भी हमने रीडिज़ाइन कर दिया है आज के दिन की, कल के दिन की मुनासबत से, क्योंकि ये महीना बरकतों का महीना है, खुशियों का महीना है, अकीदतों का महीना है. और इसी हवाले से हमारे स्पेशल प्रोग्राम्स जो हैं वो तैयार किए गए हैं. और जो कल प्रोग्राम चलेगा वो भी बहुत ही हसीन प्रोग्राम है. मैंने तो बहुत इसको एंजॉय किया, बहुत ही मज़ा आया. रबी अव्वल के हवाले से है, वो आपने ज़रूर उसका प्रोमो देखना है. बीच में भी आपको कुछ ना कुछ प्रोमोज दिखाते रहेंगे ताकि आप इस दिन की मुनासबत से, इस महीने की मुनासबत से K2 के साथ ये दिन मना सकें और भरपूर इसको एंजॉय कर सकें. अपनी मोहब्बतों का इजहार कीजिए. 0514102357 पे कॉल कर सकते हैं. इसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं असद मलिक, जो कि हैं नरेटर हैं, इन्फ्लुएंसर हैं, सेल्स ट्रेनर भी हैं और हासिल के नाम से एक प्लेटफॉर्म चला रहे हैं. ब्रेक से पहले हम बात ये कर रहे थे कि इंसान
जब तक वो धोखे ना खा ले, धक्के ना खा ले, उस आजमाइश से ना गुजरे, तो वो शायद ना ट्रेनर बन सकता है, ना इन्फ्लुएंसर बन सकता है, कोई भी काम वो दिल से नहीं कर सकता। आइए जानते हैं वो तमाम अप्स एंड डाउन्स जो असद की ज़िंदगी में आए अब तक। कुछ बताना चाहेंगे आप, जिसने आपको इन्फ्लुएंसर बना दिया, ट्रेनर बना दिया? आई थिंक ऐसे तो अल्लाह का शुक्र है कि कोई ऐसा ज़िंदगी में कोई डाउनफॉल नहीं देखा, बट ये है कि हर चीज़ को खुद अपने हाथ से गुजारना, एक प्रोसेस को फॉलो करना, आई थिंक प्रोसेस आपको ज़िंदगी में बनाता है। ठीक है। एक खाना है जो आप घर में कुक करते हैं, वो एक सर्टेन प्रोसेस से बनता है गुजर के पूरा। अगर आप उसको कुछ क्विक करेंगे या एक डिफरेंट तरीके से प्रोसेस को लेके जाएंगे, आर्टिफिशियली करेंगे, अगर आपने कुछ बॉडी बनानी है, फिटनेस की तरफ जाना है, तो वो उसका भी एक 6 months का प्रोसेस है। ठीक है, अगर आप समझते हैं कि 2 दिन जाने से जिम आपके मसल्स आ जाएंगे, फिटनेस हुआ नहीं अभी तक, 2.5 दिन में कम से कम हो जाना चाहिए। सो आई थिंक यही ज़िंदगी पर भी अप्लाई होता है जी, बिल्कुल। और ज़िंदगी को भी इसी तरीके से एक प्रोसेस से गुजारना ज़रूरी है। उन चीज़ों की एसेंस को समझने के लिए भी, जिस तरह से हम वैलेंटाइंस डे की बात करते हैं, मदर्स डे की बात करते हैं, फादर्स डे की, सिर्फ अगर आप मदर्स डे पे जाके अपनी वालदा से सिर्फ अपने प्यार का इजहार करेंगे और पूरे साल आप कहीं नहीं होंगे, फायदा, राइट? तो वो एसेंस करने वाले, मोहब्बत करने वाले जिसकी तरफ आप कर रहे हैं, उसके साथ भी उसको वो आपके साथ वो कनेक्शन फील नहीं होगा, बॉन्ड नहीं बन सकता, बॉन्ड नहीं बनेगा। सो वो हैप्पी न्यू ईयर, हैप्पी वैलेंटाइंस डे के पीछे आपने पूरा एक प्रोसेस बिल्ड करना है, ताकि जब आप वो अल्फाज अदा करें तो वाकई ज़ाहिर और उसका जो बातिन है वो दोनों साथ में, दी आउटर जो सामने नजर आ रहा है, अपीयरेंस, और जो छुपा हुआ है आपके। बिल्कुल सही। तो आज जो हम बात कर रहे थे ना, आपकी दिखावा या वफा नहीं रही, मुझे ये लगता है कि हमारी जनरेशन के अंदर लिहाज ज़्यादा था। वेरी राइट। ठीक है, आई हैव वन द केस, मैं जीत चुकी हूँ इनकी बस बात से। अच्छा, क्योंकि मुझे लगता है कि लिहाज में और कंप्रोमाइज़ में बिल्कुल एक हल्का बारीक सा फ़र्क है। बिल्कुल सही, हाँ। क्योंकि हमने अपने वालिद, अगर मेरे वालिद साहब या कोई मुझे कह रहा है कि मेरी वजह से, मेरी तबीयत की वजह से घर रुक जाओ, तो वो मैं उनसे मोहब्बत की वजह से और उनके साथ मोहब्बत के लिहाज में रुक रहा हूँ। इसका ये मतलब नहीं है कि मुझे ज़िंदगी में और कोई काम नहीं था या मैं कंप्रोमाइज़ कर रहा हूँ। सो मोहब्बत ज़बरदस्ती नहीं होती, मोहब्बत दिल से की जाती है। बिल्कुल। तो आई थिंक ये जवाब तैयार कर रहे हैं, मुइज़ के जवाब तैयार हो रहे हैं। नहीं, जी, हाँ जी, हाँ जी। जोक्स अपार्ट, ठीक है, अब मैं थोड़ा सीरियस, आपने कन्वर्सेशन किया तो मैं सीरियस पे बात करता हूँ। जनरेशन अल्फा हो, मिलेनियन हो या जिलीनियल हो, और हमारी जनजी भी हो, अच्छे बुरे सब में होते हैं। बिल्कुल ठीक। हमारे साथ थोड़ा सा मिसहैप ये हुआ है, थोड़ा कह लें कि बुरा हो गया कि हमारी बारी सोशल मीडिया आ गई और हमारी जवानी सोशल मीडिया, हमारी गलतियाँ सोशल मीडिया पे आ रही। ठीक है, जो पुरानी जनरेशन थी उन्होंने जो 20s काटा है, 25 काटा है, जो सीखा है, जो उनका टाइम पीरियड वो था, लाइक आप 15 से लेके जो 25 की एज होती है ना, जिसमें इंसान पुख्ता होता है, तो वो जो उन्होंने काटा है ना अरसा, वो उन्होंने बिल्कुल वीराने में काटा है। उनकी गलतियाँ सामने नहीं आई उस तरीके से। अब हमारी जो है, क्योंकि हमारी बारी, अब हमारे हाथ में एक बहुत बड़ा वेपन है जिसको आप कह लो सोशल मीडिया। तो अब बच्चा जो होता है, जैसे अंडर 25 है, मेरे अपने सोच के मुताबिक 18 तो हमारी वैसे एज है, ठीक है, लेकिन बच्चा को, लड़के को मैच्योर होते होते टाइम लगता है, 40-50 साल लग जाते हैं लड़का मैच्योर होते वो तो उस तरह मैच्योरिटी तो फिर 60 में भी नहीं आती। मैं एक सूटेबल मैच्योरिटी की बात कर रहा हूँ, वो ये है कि इंसान कुछ समझ लेता है। 25 से 30 के तक आती है, और उससे पहले अभी आप जितने भी देख लें, टीनेजर्स आपको ज़्यादा मिलेंगे सोशल मीडिया पे। बिल्कुल सही। जितना इंसान मैच्योर होता जाता है, जितना एक्सपीरियंस उसका आता जाता है, वो उतना इन चीज़ों से पीछे होता जाता है। बिल्कुल सही। अभी आपने जो बात की थी असद, ये ज़ाहिर और बातिन की बात की थी, तो इसी को कनेक्टिंग विद द पर्पस भी हम कहेंगे। बिल्कुल ऐसे ही। और आई थिंक के वो पढ़ इल्म हज़ार किताबा, कभी अपने आप में पढ़िया ही नहीं। सो आई थिंक इट्स वेरी इम्पोर्टेंट कि आप बात के मकसद को समझना ज़रूरी है। अगर हम लफाजी की उलझनों में, मैंने कुछ लिखा था, मैं उसी में मैसेज भी है मेरा अपना लिखा हुआ है, लफाजी की उलझनों में मानी खो बैठे, इनाम की दौड़ में रस्ते खो बैठे। वेरी राइट, वाह वाह वाह। मुंतजिर है मंजिल, कब आएगा हकदार। मुंतजिर है मंजिल, कब आएगा हकदार। डिजर्विंग, कब पहुंचेगा। नफ्सा नफसी का लिबादा, ओढ़े है तलबगार। वाह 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 वाह, वेरी राइट।
بالکل صحیح, بالکل صحیح. اس کے پیچھے کچھ ایسی بات ہوئی تھی, کچھ دیکھا آپ نے, آبزرویشن کر کے مجھے بڑی زبردست لگ رہی ہے آپ کی. کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ ہم اس ساری باتوں میں نا ہم آرٹیکولیشنز میں پھنس گئے ہیں, سطحی ہو گئے ہیں, ہم چیزوں کی ڈیپتھ میں نہیں جاتے. ایک چیز جو آپ نے بات کی نا, اسی بات کو اس سے میں اگر لنک کروں, ہم نے, میں اپنی بات نہیں کرتا, یا ہم سے جو بھی تھے انہوں نے ٹرانزیشن سب سے زیادہ دیکھی ہے. ڈسرپشن, کیسٹس, وی سی آرز, سی ڈی, ڈیجیٹل, ان اے ویری لیس ٹائم انہوں نے ایک ٹرانزیشنز دیکھی ہیں اپنی زندگی کے اندر, بہت ساری. ہمیں جو ٹیچرز ملے, جو ہمیں ملے ہیں, جن سے ہم نے سیکھا ہے, ان کے اندر ویلیو سسٹمز بہت زیادہ اسٹرانگ امبیڈ تھے. جو ہمارے وقت پہ ٹی وی پہ گلوکار, اداکار اور فنکار آتے تھے, ان کے اندر وہ پورا ایک پروسیس فالو کرتے تھے. جس طرح سے اب آپ, ایک نام ہے عابدہ پروین, آپ نے کلام بھی پڑھا ان کا, ٹھیک ہے, عابدہ پروین ہوگی. اب عابدہ پروین کو میں ایک بار سن رہا تھا, ایک کسی مارننگ شو پہ وہ آئی تھی, جو کہ وہ بہت کم آتی ہیں, تو انہوں نے کہا کہ میں کھانا اپنی نظروں سے پکاتی ہوں. ارے واہ, ماشاءاللہ, کیا بات. اب یہ بڑی دیر مجھے لگی اپنی زندگی میں اس بات کو ایبزارب کرنے میں کہ ایکچولی اس بات کا مقصد کیا ہے, حاصل کیا ہے. سو وہ حاصل ان کی بات کا یہ تھا کہ بیسیکلی جو آپ کا نظر ہے وہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ڈیفائن کرتی ہے اس ساری چیز کو. میں نے ایک بار کلف ڈائیونگ کی, تو جب کلف ڈائیونگ کی تو میں ریڈی نہیں تھا شاید, تو جب میں نے جمپ لگا دی تو اب میں سوچ رہا ہوں کہ کیا مجھے لگانی چاہیے تھی یا نہیں. جمپ لگانے کے بعد, جمپ لگانے کے بعد, کیونکہ کسی نے اس ٹائم کنفیوژن ایسے ہوئی. اچھا, اور جب وہ لگا دی تو وہ 10 سیکنڈ کا ٹائم ہوگا اوپر سے پانی تک آنے میں, تو 10 سیکنڈ کے اندر میرے سامنے, میری نظروں کے سامنے میری پوری زندگی گزری, پوری فلم آ گئی کہ میں نے زندگی میں اچھا کچھ کیا ہے اور برا کیا کیا ہے. تو مجھے اس بات سے سمجھ آئی کہ نظر سے کیا مراد ہے, کیونکہ انسان کی پوری سوچ اس کی نظر میں بیٹھتی ہے. بالکل صحیح, بالکل صحیح. اچھا, میں ایک پوائنٹ سے آپ کے لنک کروں گا. آپ نے ایک بہت اچھی بات کی ہے کہ نا آپ کی جنریشن کا ایکسپیرینس زیادہ ہے, کیونکہ آپ لوگوں نے گھڑی کو, مطلب گھڑی کی جگہ گھڑی دیکھی, کیلنڈر کی جگہ کیلنڈر یوز کیا, ہر چیز کا نوٹس کی جگہ آپ نے لکھے. ہماری جنریشن کے ساتھ بدقسمتی کہہ لیں یا یہ کہہ لیں کہ زمانہ تیز ہو گیا, ہمیں ایک موبائل میں سب کچھ مل گیا, تو اس لیے ہمیں زیادہ, میرا پوائنٹ ہم کیری کر رہے ہیں آپ, کہ ہمیں اتنا زیادہ ان ڈیپ جانے کی ضرورت نہیں پڑی. اس وجہ سے ہمارا لاس بہت ہوا, اس چیز کو ہم مانتے ہیں. چلو مان لیا نا, ہاں نہیں لاس تو ہوا آبویسلی, لیکن آگے مزید 20 سال بعد جب یہ جین الفا میں کنورٹ ہوگی, جب ہم لوگ میچور ہوں گے, تو کافی چیزیں جو آپ لوگوں کی ہیں, کافی ایکسپیرینس اور کافی ڈیجیٹل ایکسپیرینس لینے کے بعد ہم بھی اس مقام پہ پہنچ جائیں گے کہ ہمیں بھی کوئی کہے گا یار آپ بہتر, ہمارا دور اچھا تھا. اس بات میں, سوری آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, اس بات میں جو سب سے ایک اہم بات ہے نا, دیکھیں سب اچھے ہیں, آپ نے کہا کہ اچھے لوگ ہر جنریشن میں, برے لوگ بھی ہر جنریشن میں, لیکن کلمے سے جڑنا بہت ضروری ہے. بالکل بالکل, کسی بھی چیز کے کلمے سے. پوائنٹ سب سے بڑا جو ابھی ڈرا بیک ہے ہماری سوسائٹی کا, وہ آپ کو ایک ٹربن میں صاحب ملیں گے, آپ کو ایک سینٹ ملے گا, لبادے اوڑھنے سے کچھ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. سو آئی تھنک کہ ڈیفینیشن ظاہری چیز ہے نا, جو ظاہری چیز ہے, تو ایسنس سے کنیکٹ کرنا از ویری امپورٹنٹ. کالر کو پروگرام میں شامل کریں, بڑی مزیدار ہیوی باتیں ہو رہی ہیں. جی السلام علیکم. ہیلو. جی وعلیکم السلام. جی کون بھائی بات کر رہے ہیں؟ ویلکم ٹو K2 سحر. جی عامر بات کر رہا ہوں, اسلام آباد سے. کیسے ہیں آپ, خیریت سے ہیں بھائی؟ جی بالکل ٹھیک ہوں. ٹھیک ہے, بڑا اچھا آپ ٹاپک تھا, اس کے حوالے سے آپ بات کر رہے تھے. جی ان کی بات مجھے سمجھ آئی. جی کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ جی میں اوزون سے متعلق تھوڑی سی بات کرنا چاہوں گا. جی پلیز. جی دیکھیں, سب سے پہلے تو تھوڑی سی اس میں نا اویئرنیس ہونی چاہیے کہ اوزون کیا چیز ہے. ٹھیک ہے, مطلب اوزون کیسی لیئر ہے, یہ پہلے لوگوں کو بتانا چاہیے کہ جو ہماری زمین کے اوپر ایک ایسی لیئر ہے, ٹھیک ہے, جو مطلب اس کو اگر ایکسپلین کرنا چاہے بنا کہ اٹ پروٹیکٹس لائف آن ارتھ بائی ابزاربنگ میجورٹی آف سن ڈیمیجنگ الٹرا وائلٹ ریڈیشن. ٹھیک ہے, تو یہ جو سورج سے الٹرا وائلٹ ریڈیشن ہوتی ہے, بیچ میں ایک لیئر ہے جو ہے وہ پروٹیکٹ کرتی ہے ہماری ارتھ کو. ٹھیک ہو گیا. آپ اس اوزون کو ہم نے برقرار رکھنا ہے, اس کو اپنی اس پوزیشن میں وہ کیسے رہے گی, اس کے لیے تھوڑے سے ہمیں اسٹیپس جو ہیں وہ اٹھانے پڑیں گے. ٹھیک ہے, اور یہ وہ اسٹیپس ہیں جو انڈیویجلی جو ہے بہت زیادہ میٹر کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ہر چیز جو ہے وہ اسٹیٹ کی ذمہ داری نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, اور یہ کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو انڈیویجلی اگر ہوں تو کلیکٹیو اس کا افیکٹ جو ہے بہت بڑھ جاتا ہے.
ٹھیک ہے. اب جیسے ہمیں چاہیے کہ ہم اس میں بہت سے فیکٹرز آ جاتے ہیں, ٹھیک ہے, کہ ہم پولوشن کو کیسے ریڈیوس کر سکتے ہیں, کیسے اس کو کم کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اور اب اس میں جیسے میرے پاس ایک وائیکل ہے, ٹھیک ہے, وہ بہت زیادہ دھواں پھیلا رہی ہے, ٹرانسپورٹ پولوشن ہے, واٹر پولوشن ہے, ٹھیک ہے, انڈسٹریل ویسٹیج ہے, بہت سی ایسی چیزیں ہیں. اور یہ جو ساری ایکٹیویٹیز پرفارم کر رہے ہیں یہ ہم لوگ خود پرفارم کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. اگر ہم خود چاہیں, ٹھیک ہے, اپنے ماحول کو اچھا رکھیں, ٹھیک ہے, اس میں ہم پلانٹیشن کریں, ٹھیک ہے, اپنے نیچرل انوائرمنٹ کو ڈسٹرب نہ کریں. بالکل صحیح, بالکل صحیح. لیکن جب ارتھ کے آپ نیچرل انوائرمنٹ کو ڈسٹرب کریں گے, ٹھیک ہے, تو آپ نیچر کے اگینسٹ جائیں گے, تو پھر بہت سی چیزیں جو ہوں گی وہ ایسے ہی ہوں گی, ٹھیک ہے. تو یہ تھوڑی سی لوگوں میں اویئرنیس آنی چاہیے کہ وہ انڈیویجلی وہ دیکھیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں. دیکھیں ایک ایک قطرہ قطرہ مل کے دریا بنتا ہے. بالکل صحیح ہے. تو ہم لوگوں کو خود یہ کرنا چاہیے تھا. تو میرا یہ سب سے پیغام ہے کہ اس اوزون جو ہے یہ دیکھیں یہ ہماری زمین ہے, ہمارے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس میں پہاڑ بھی دیے ہیں, دریا بھی دیے ہیں, ٹھیک ہے, سمندر بھی دیے ہیں, اچھے جنگلات تھے اتنی شرح میں. ہم نے کیا کیا کہ نیچرل کو ہم نے ڈسٹرب کیا, ٹھیک ہے, ہم نے سوسائٹیاں بناتے بناتے جو ہے وہ پہاڑوں کے سے درخت بھی اڑا دیے ہم لوگوں نے, ٹھیک ہے, صحیح ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ارد گرد, اگر میں رہ رہا ہوں, ٹھیک ہے, میں جس گھر میں رہ رہا ہوں, ٹھیک ہے, تو میں اپنے ارد گرد 50-100 میٹر کی بھی دیکھ بھال کر لوں تو دیکھ لیں گے کتنا اچھا امپیکٹ جائے گا. بالکل صحیح. جی میں نے یہی کہنا تھا آپ کو, ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ عامر, بڑی امپورٹنٹ آپ نے بات بتائی ہے. لبے لباب یہ کہ اگر ہم قدرت کے اگینسٹ جائیں گے تو ضرور اس کا کوئی نہ کوئی منفی نتائج جو ہیں وہ سامنے آئیں گے. اسی بات کو آگے بڑھاتے ہیں, یہاں ہم بریک لیں گے اور اس کے بعد موئز کی طرف آئیں گے کہ موئز نے کون سا کلام ہمارے لیے تیار کیا. ہمارے ساتھ رہیے, آپ دیکھ رہے ہیں K2 سحر. ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے, جنت بھی گوارا ہے مگر میرے لیے, اے قاتب تقدیر مدینہ لکھ دے. تاجدار حرم راہ کرم ہو نگاہ کرم, ورنہ چوکھٹ پہ ہم آپ کا نام لے لے کے مر جائیں گے. تاجدار حرم, تاجدار حرم. سبحان اللہ, بہت خوبصورت, کیا زبردست کلام ہے, اور آیا بہت اچھا. کیسا لگا آپ کو؟ بہت زبردست, بہت اچھا. میں وہ ایک منیر صاحب کے لکھے ہوئے کچھ 2 لائنیں ہیں اسی دن کے نسبت سے, کہ میں جو ایک برباد ہوں آباد رکھتا ہے مجھے. واہ واہ واہ. میں جو ایک برباد ہوں آباد رکھتا ہے مجھے, بہت دیر تک اس میں محمد شاد رکھتا ہے. بے شک بے شک, صلی اللہ علیہ وسلم, بے شک بے شک. جی اچھا, آپ نے شروع میں کہا تھا کہ آپ ہوسٹنگ بھی کرتے رہے, RJ بھی رہے ہیں, جی, تو وہ کہاں کتنا کام آتا ہے آپ کی ٹریننگ میں بھی؟ بات کرنے کے انداز سے مجھے لگ رہا ہے کہ کافی ہیلپ آؤٹ بھی کرتا ہوگا. آئی تھنک میں ہمیشہ سے ایک مارکیٹر بننا چاہتا تھا, جو شروع میں ایک آئی واز ویری پیشنیٹ. سو یہ بڑا کلیئر تھا کہ اپنے پریزنٹیشن سکلز پہ کام کرنے کی ضرورت پڑتی ہے, اپنی شخصیت کے اوپر. تو مجھے لگا کہ یہ ایک بہت اہم کردار ادا کرے گا. اکثر ہوتا ہے کہ شاید میں بھی آپ ایک تصویر کے اندر آپ ایک اسپیسیفک جگہ لینا چاہتے ہیں, لیکن وہ آپ سیکھتے ہوئے ڈفرینٹ چیزوں سے آتے ہیں, اپنا وہ ایک کردار پکڑتے ہیں وقت کے ساتھ. سو اگر آپ نے لیٹس سے اف یو وانٹ ٹو بیکم اے کرکٹر, تو گیم اویئرنیس آپ کو ساری لینی پڑتی ہے, لیکن ہوتے آپ اینڈ پہ میں بھی شاید بیٹسمین ہے یا بالر ہے. بالکل بالکل. تو اسی طریقے سے میں نے بننا سیلز ٹرینر ہی تھا, اچھا, لیکن مجھے اپنی آواز پہ, شخصیت میں, ان تمام چیزوں نے بڑا ایک اہم کردار ادا کیا. بالکل صحیح, بالکل صحیح. اچھا, کنیکٹنگ ود دا پرپز پہ خاص طور مجھے کہا گیا کہ بات کرنی چاہیے. ہیو یو کنیکٹڈ ود یور پرپز آف لائف؟ آئی تھنک انسان جو ہے وہ ہمیشہ وہ ہے نا, نیرا نور کا ایک بڑا مشہور سانگ بھی ہے, جذبہ دل گر میں چاہوں ہر چیز مقابل آ جائے, اس میں ہے نا, اس وقت مجھے بھٹکا دینا جب سامنے منزل آ جائے. سو اٹس اباؤٹ کیپ گوئنگ, کہ آپ چلتے جاتے ہیں چلتے جاتے ہیں. بٹ پرپس سے مراد میرے لیے کیا ہے, وہ ہے نقطہ, دا ڈاٹ, کنیکٹنگ ود دا ڈاٹ, دا پرپز, کہ آپ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جو گھر سے باہر نکلتے ہیں,
क्या सिर्फ पैसा कमाने निकलते हैं या उससे कुछ बड़ा मकसद है. सो आई थिंक मेरे लिए जो एट द एंड ऑफ द डे मकसद है एक अच्छा इंसान बनना. ठीक ठीक. अब जब मैं एक अच्छा इंसान हूँगा तो मैं एक अच्छा बाप भी हूँगा, एक अच्छा भाई भी हूँगा, एक अच्छा दोस्त भी हूँगा. लेकिन अगर सिर्फ मैं अच्छा बाप बनना चाहता हूँ या सिर्फ अच्छा बेटा बनना चाहता हूँ तो शायद मैं एक अच्छा इंसान ना हूँ कुछ चीज़ों के अंदर. इसलिए जो पर्पस है वो आपका बड़ा होना चाहिए. उसका अम्ब्रेला इतना बड़ी होनी चाहिए, उसका छाँव, कि उसके नीचे आप छोटे छोटे काफ़ी सारे दरख्त और गांव और शहर आबाद कर सकें. लेकिन हर चीज़ में तो परफेक्ट तो नहीं हो सकते हैं ना. नहीं, लेकिन आप एफर्ट तो कर सकते हैं. एफर्ट कोशिश करते हैं, रहने का नाम जिंदगी. तो आप अपने आप को किस कैटेगरी में लेकर आते, किस चीज़ में आप कामयाब हैं मैं आपकी नज़र में? मेरी नज़र में आई बिलीव मैं लीडरशिप पे जो बात करता हूँ बिकॉज ऑफ माई 17 years एक्सपीरियंस इन दैट, उसके ऊपर कोशिश करते हैं कि लोगों को बताएं कि इंक्लूसिव लीडरशिप क्या होती है. ठीक हो गया. अब इंक्लूसिव लीडरशिप बड़ी मज़ेदार है, जो आज ओजोन पे भी हम बात कर रहे हैं. मिलियन ईयर्स ऑफ इस दुनिया की जब से हिस्ट्री है, जब से ये दुनिया इंसान इस पे है, मिलियन ईयर्स, उन मिलियन ईयर्स वर्सेस लास्ट 50 years ऑन द अर्थ इतने चेंजेस आए हैं जितने पिछले मिलियन ईयर्स में नहीं आए. बिल्कुल बिल्कुल सही. जिसकी वजह से आज जो इंक्लूसिव लीडरशिप की ज़रूरत है, जिसमें एक हैंडीकैप्ड, एक कोई सर्टेन डिसऑर्डर वाला, वो भी लीडरशिप पोजीशन के ऊपर आ सकता है. ठीक है. उसका भी इक्वली उतना ही राइट है अगर उसकी 6 सेंसेस में मेनली उसकी देखने की, सुनने की और समझने की सलाहियत अगर भरपूर है तो बिला तफरका ऑफ द जेंडर, कलर, कास्ट, उसको चांस मिलना चाहिए. दिस इज़ व्हाट इंक्लूसिव लीडरशिप इज़ ऑल अबाउट. ठीक है. और इसके ऊपर मैं बहुत ज़्यादा बात करता हूँ. ठीक है. और मैंने अभी जो अपना लास्ट सेशंस किए हैं उसमें मेरे पास कुछ ऐसे लोग भी आए हैं जो हैंडीकैप्ड हैं बट PhD क्वालिफाइड डॉक्टर्स हैं. और उनकी एक जर्नी रही है और वो वहाँ तक एक पूरी जर्नी लेकर पहुँचे. तो इस तरह से. तो बेस्ट आपका मेमोरी क्या है ट्रेनिंग के हवाले से, जो बेस्ट आपको ऑडियंस मिली, आपको रिस्पांस अच्छा मिला, जो पर्पस था उस आपकी ट्रेनिंग का वो पूरा हुआ किसी हद तक? मैंने एक ट्रेनिंग करवाई थी सेलिंग आइसक्रीम टू एस्कीमोस, क्योंकि मैं सेल्स का ट्रेनर. हाँ. अच्छा. बर्फ में रहने वालों को आइसक्रीम बेचना. टॉपिक कैसे सजेस्ट किया था ये खुद से आया था. तो उसका जो उसमें बड़ी मज़ेदार ऑडियंस थी. बड़ा मज़ा आया. और उसका जो एक क्रक्स था वो ये था कि आपने टॉम एंड जेरी कार्टून्स देखे? बहुत. टॉम एंड जेरी. तो हम जब भी किसी को कोई चीज़ बेचते हैं एज अ सेल्स पर्सन, हर इंसान कुछ ना कुछ बेच रहा है. आप इंटरव्यू में जाते हैं, अपनी डिग्री, क्वालिफिकेशन, काबिलियत की बात कर रहे हैं. आप यहाँ पे सर सिंग कर रहे हैं, मैम होस्ट कर रही हैं, मैं वी ऑल आर सेलिंग समथिंग एट द एंड ऑफ द डे. तो टॉम एंड जेरी कार्टून्स में हमने देखा होगा कि जब दोनों आपस में टॉम और जेरी मिलकर रहते थे तो उनको कोई तीसरा कैरेक्टर कुछ नहीं कर पाता था. तो यूजुअली एक ब्लैक कलर की वो कैट आती थी, फीमेल कैट आती थी, या वो एक ब्लैक, एक वो एक टॉम कैट, एक बदमाश सा कैट आता था और वो उनमें फूट डलवाता था. और वो चीज वो ले जाता था और ये दोनों लड़ते रह जाते थे. सो रिलेशनशिप सेल्स में इसी तरह है कि जब आप रिलेशनशिप पे काम करेंगे तो आपको की सेल्स भी होगी और आपका रिलेशन भी बनेगा. बिल्कुल सही. ठीक है. यानी कि वो चीज़ भी मिलेगी और ताल्लुक भी रहेगा. लेकिन जब आप रिलेशनशिप नहीं रहेगा तो आपकी सेल्स भी जाएगी और ताल्लुक भी जाएगा. बिल्कुल सही. और ये दैट वाज द वन ऑफ द की टेक अवेज जो मुझे लगता है कि काफ़ी लोगों ने इसके ऊपर बात करते हैं, सराहते हैं इस तरह के अच्छा, आप जब ट्रेनिंग कर रहे होते तो कुछ लोग होते हैं जो ओवर स्मार्ट बन रहे होते हैं ना, खाम ख्याल के ऊपर से जिसे कहते हैं ना आना, ऐसा होता है आपके साथ भी ना? हाउ टू टैकल दिस सिचुएशन? लेकिन इसका मेरे नज़दीक ये है कि ट्रेनर का काम ये नहीं है सही और गलत बताना. ट्रेनर का काम है, आपके पास जवाब ऑलरेडी है. ठीक है. मैं सिर्फ वो जवाब आपको आप में से ढूंढने में हेल्प करूंगा. ठीक है. So this has been my approach. Okay. I don't go tell people कि I know the answer. I try to do conversation. और उस conversation में एक ऐसी जगह मैं छोड़ देता हूँ जहाँ से आगे वो जाकर सोचें. ओके, यहीं पे हम एक कॉलर के प्रोग्राम में शामिल करते देखते हैं कि वो क्या सोच रहे हैं. अस्सलाम वालेकुम जी एंड वेलकम टू K2 सहर. गुड मॉर्निंग. कैसी हैं रिता? बिल्कुल ठीक ठाक है. आइए, आप कैसे हैं?
الحمدللہ بہت سلام ہوں, اور آئی ایم ریئلی امپریسڈ جس طرح ہی انہوں نے اصل میں گفتگو کی, جس ٹھہراؤ سے گفتگو کی, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ انشاءاللہ میں ان میں پراسپر دیکھ رہا ہوں بیسیکلی لٹرلی. ارے واہ. اور کیونکہ دیکھیں بات پتہ کیا ہے, آپ اپنی بات کو کس انداز میں لوگوں تک پہنچاتے ہیں, آپ کی بات میں کتنی کلیئرٹی ہے, تو کمیونیکیشن اسکل یہی ہوتا ہے نا, اور آسان طریقے سے لوگوں کو آپ سمجھاتے ہیں. تو میں نے تو ابھی جو ان سے ایک دو چیزیں سیکھ لی ہیں, جیسے انہوں نے کہا جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ گنجے کو کنگھی بیچنا, تو کس طرح ہم بیچتے ہیں, تو یہ بھی باتیں میں بتائی. میں صرف ایک چاہتا ہوں ان سے ایک چیز, اصل آپ ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں, پروفیشنل آدمی ہے, لیکن انفارچونیٹلی ہمارے یہاں جو کام ایسا کچھ ہو رہا ہے کہ آج کل جو ہمارے یہاں جو ایک برین ڈرین ٹائپ کی چیز ہو گئی ہے, لوگوں کو مایوسی پھیلائی جا رہی ہے. میں جہاں بیٹھتا ہوں نا سر, وہاں لوگوں کو ہوپ دیتا ہوں. حالانکہ میرے پاس بچے آتے ہیں, میں خود بزنس کرتا ہوں, میرا کام بھی سیلس کا ہی ہے, گاڑیوں کی سیلس ہے, لیکن کیونکہ میرے پاس لوگ آتے ہیں تو میں ان کو کوشش کرتا ہوں کوئی نہ کوئی پازیٹیو بات کروں. اگر وہ جاننا چاہتا ہے اور نہیں جا پا رہا ہے, اس کے ماں باپ سپورٹ نہیں کر پا سکتے, تو اس کو ایک ہوپ دینا پڑتا ہے. لیکن ہمارے یہاں جو بہت سارے فلاسفر بیٹھ کے جو بیسیکلی دے آر سیلنگ دا پرابلم, دے آر ناٹ گیونگ دا سولوشن. میں صرف اتنا چاہتا ہوں کہ آپ کچھ ایسے جملے بولیں, کیونکہ آپ اسپیکر ہیں نا, کہ لوگوں کو, جوانوں کو جو یہاں کام جو باہر نہیں جا سکتے, افورڈ نہیں کر سکتے, وہ یہاں اپنی دنیا آپ کیسے پیدا کر سکتے ہیں. بس یہی میرا خیال ہے. تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ عالیہ. بڑی بریف آپ کال کرتے ہیں, بڑی مزیدار سی باتیں بھی کرتے ہیں آپ, ان کی ڈیٹیل سوال کے اندر جواب بھی ہوتا ہے. جی جواب بھی ہوتا ہے. کیا کہنا چاہیں گے؟ آئی تھنک کہ ہم پوری دنیا گھومنے جاتے ہیں, جب انسان کے پاس پیسہ آتا ہے, عزت آتی ہے, تو انسان کا دل کرتا ہے کہ وہ دنیا دیکھے, جائے, گھومے. لیکن جو آپ 7 اسٹار ہوٹل میں بھی رہ کر آئیں, آئی ہیو ایکسپیرینس دس, کہ آپ 7 اسٹار ہوٹل میں ٹھہریں, وہاں رہیں, لیکن آپ کو جو نیند ہے آ کر اپنے گھر آئے گی. نہیں, گھر صحیح بات ہے, اپنے گھر آئے گی. سو یہی ہمارے ملک میں میرا ینگسٹرز کے لیے یہ میسج ہے کہ اپنے گھر کو سنواریں. اس میں جو سپاہی ہے وہ صرف بارڈر پہ نہیں ہوتا. آپ بھی سپاہی ہیں, میں بھی سپاہی ہوں, ہم سب اپنے اپنی منزل کے, اپنے اپنے سفر کے سپاہی ہیں, رائٹ. اور 2-3 دن پہلے یاد ہے ایک شو پہ میں نے آپ کو رضا بتایا بھی تھا جی, کہ دیا جلائے رکھنا ہے, گھر کی خاطر 100 دکھ جھیلیں, گھر تو آخر اپنا ہے. ویری رائٹ. اسی گھر کے لیے دکھ جھیلنے پڑیں. بالکل جناب, یہ ملک ہے تو ہم ہیں. اور بتاتی چلوں آپ کو میں کہ کل آپ دیکھیں گے K2 سحر پہ بہت ہی خوبصورت اسپیشل پروگرام جو کہ 12 ربیع الاول کی مناسبت سے تیار کیا گیا ہے. کچھ جھلکیاں آپ کو دکھاتے, پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ کل آپ نے کیا دیکھنا ہے. آئیے دیکھتے ہیں. 12 ربیع الاول ہے اور آج ہم نے آپ کے لیے یہ محفل سجائی ہے جشن عید میلاد النبی کی. جو سر بسر ہے کلام ربی, وہ میرے آقا کی زندگی ہے. تیبہ والے محمد تو صدقے میں جا, جن آکے غریباں دیبا پڑھ لئی. کہیں گے حشر میں سرور نبی کے دیوانے, ذرا وہ نعت سنانا حضور جانتے ہیں. شہ کی غلامی. نیاز کے ذریعے ہم جہاں دعائیں سمیٹتے ہیں, وہاں کئی بھوکوں کو کھانا بھی کھلا دیتے ہیں. خالی پیٹ جب بھرتا ہے تو دل سے دعا نکلتی ہے. جب محمد کہیں گے کہ میرے, پھر اجازت کا ہے کرم ہم پہ سلطان دی, تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام. جی, یہ آپ نے پرومو دیکھا جو کل آپ اسپیشل پروگرام دیکھیں گے 12 ربیع الاول کے حوالے سے. آپ یقیناً اس کو بہت پسند کریں گے. اس کے علاوہ یہ پروموز اور بھی جو شوز تیار کیے گئے ہیں وہ آپ ضرور دیکھیے گا. اس کی پروموز اب ٹرانسمیشن میں چلتے رہیں گے تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کل آپ نے یہ دن ہمارے ساتھ گزارنا ہے. اسپیشل بیٹھک تیار کیا گیا ہے پروگرام, اس میں بچوں کو شامل کیا جائے گا تاکہ وہ جان سکے کہ وہ جس نبی کی امت ہے ان کو کس طرح سے مستقبل اپنا سنوارنا ہے, ان کی حیات طیبہ کو سامنے رکھتے ہوئے. اور اس کے علاوہ مہر سیماب ہزارہ سے ایک بہت خوبصورت پروگرام کریں گے کل کی مناسبت سے, وہ بھی آپ نے دیکھنے ہیں. آپ کے فیڈ بیک ہمیں ملنے چاہیے تھرو سوشل میڈیا. فیس بک ہے, انسٹاگرام ہے, اس کے علاوہ ایکس پہ آپ جا سکتے ہیں, ٹک ٹاک ہے, اور
اب تو واٹس ایپ چینل بھی بن چکا ہے, یہاں پہ جا کے آپ اپنا فیڈ بیک دیجیے, کیا امپرومنٹ چاہتے ہیں, کیا بہتری چاہتے ہیں, وہ بھی ضرور بتائیے گا ہمیں. واپس آتے ٹاپک کی طرف. اسد سے ہم بات کر رہے ہیں اور میوزک کے ساتھ ساتھ ہے کلام آج ہم آپ کو پیش کر رہے ہیں, بلکہ مویز آپ کے لیے لے کر آئے ہیں. اسد, آپ کو بھی میوزک کا کچھ شوق ہے؟ جب اتنا سب کام کر رہے ہوتے ہو تو فری ٹائم میں کیا ہوتا ہے؟ میوزک ہوتا ہے, پینٹنگ ہے, کیا؟ آئی تھنک میوزک از ون آف دا تھنگ جو مجھے کنیکٹ کرتی ہے. کسی دور میں بہت اچھا, ابھی آئی ایم ناٹ شیور, بٹ نریشن میں کر سکتا ہوں اچھے سے. وہ تو کریں گے. اگر گانا پڑے آپ کو تو کون سی لائن گائیں گے؟ مجھے وہ ایک بہت اچھے سنگر ہمارے گزرے ہیں, جی وہ خود منع کر گئے ہیں کہ میرے سانگز وہ, لیکن مجھے جنید جمشید بہت پسند رہے. اچھا, اس سے پہلے کہ نریشن ہو تو ایک دو لائنیں جنید جمشید کی ہو جائیں. چلیں کر دیتے ہے نا, میں ڈھونڈ لیا تھا یہ گا سکتے ہیں. اچھا جی, میں سوچ رہا ہوں ان کا کون سا سانگ گایا جائے. دیکھ لیں پہلے نریشن ٹاپک کے ساتھ میچ کر کے, ہم کیوں چلیں اس راہ پر, ہم کیوں چلیں اس راہ پر. وہ تھوڑا سا میرے لیے شاید مشکل ہو جائے. مویز کین ہیلپ یو آؤٹ. چلیں ٹھیک ہے جی. ہم کیوں چلیں اس راہ پر جس راہ پر سب ہی چلے, کیوں نہ چنے وہ راستہ جس پر نہیں کوئی گیا. ویری نائس, ویری نائس, کیا بات ہے جی. میسج کے ساتھ وقت کم ہے, مقابلہ سے میسج دے دیا آپ نے. نریشن کی بڑی فرمائش آ رہی ہے, نریشن ہونی چاہیے. جی میں اس سے پہلے اس کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتا دوں. وہ حاصل سے جڑا ہوا ہے. جی کہ جیسے یہ گلاس بھرا ہوا ہے پانی کا, تو اس میں شور نہیں ہے. ٹھیک ہے. جب یہ خالی ہوگا تو اس میں شور ہوگا. ظرف کا خالی ہے صدا دیتا ہے. تو کوئی بھی چیز ہے آپ میں نالج جو ہے نا, نالج اور انفارمیشن میں بھی فرق ہے. رائٹ, آج کے دور میں سوشل میڈیا کا بہت زیادہ جو بمبارڈمنٹ ہے, ہم شاید اس کو بھی نالج سمجھ بیٹھے ہیں. اچھا, وہ نالج نہیں ہے. وہ نالج نہیں ہے. نالج میں اور انفارمیشن میں فرق ہے, اور اس کا جو مین چیز ہے وہ پتہ چلتا ہے اس کے وزن سے. بالکل صحیح. رائٹ, تو اس پہ میں نے کچھ آپ سے شیئر کرتا ہوں. میرا اپنا لکھا ہوا نہیں ہے, جی یہ میں نے کہیں سنا تھا آج سے بہت پہلے, اور میں اس کی تھوڑی سی نریشن یہاں پہ کرتا ہوں. پلیز. یہ شعر شاعری کے الفاظ نہیں ہے, بٹ اٹس مور آف اے کانورسیشن. اچھا, اوکے. لہروں میں شور ہے اور سمندر خاموش. پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ لہروں میں غصہ ہے. بن طاقت کے یہ غصہ ساحل سے ٹکرا کر ٹوٹتا رہتا ہے, پر سمندر میں طاقت ہے. جس دن سمندر کو غصہ آ گیا, اس دن سارا کا سارا شہر کھا جائے گا اور نئے کنارے بنائے گا. اس لیے شہر کو سمندر کا ڈر رکھنا چاہیے. ویری رائٹ. کیا بات ہے, ویری رائٹ. اس لیے شہر کو سمندر کا ڈر رکھنا چاہیے. کہیں نہ کہیں خوف کے ڈر ہونا ضروری ہے آپ کے خیال سے؟ جی. آپ کے دل میں کچھ ایسا ہے؟ آئی تھنک کہ ایک انسان کو اس چیز کا صرف رکھنا چاہیے خیال کہ وہ جتنا زیادہ اس کو معلوم ہوتا ہے, علم بڑھتا ہے, تو اس کو یہ پتہ چلتا ہے کہ اس کو کچھ معلوم نہیں ہے. بالکل صحیح. تو اس چیز کا احساس, ذات کی نفی کا احساس اپنے اندر زندہ رکھنا آپ کو زندگی میں آگے لے کر بڑھتا جاتا ہے. بالکل صحیح. حاصل کے کیا پلانز ہیں جی فیوچر کے؟ حاصل کے ابھی پلانز یہ ہیں جی کہ ابھی ہم اس 21 کو ہم جا رہے ہیں فیصل آباد. ٹھیک ہے. فیصل آباد اواری میں ہم کر رہے ہیں. ابھی ہم نے لاہور اواری میں لیڈرشپ ایک ٹریننگ کی ہے. دین وی آر گوئنگ ٹو ملتان, اینڈ دین کراچی, اینڈ دین ویل بی کمپلیٹنگ آر کمپلیٹ ٹرپ ٹو پاکستان. ہمارا ایک راؤنڈ پورا ہو جائے گا. اس کے بعد انشاءاللہ ہم مڈل ایسٹ کا پلان کر رہے ہیں, قطر میں اور دبئی میں کچھ ٹریننگز پلان کی ہیں. ٹھیک ہے جی. سو اس طریقے سے اسد, ونڈرفل ہیونگ یو. بہت شکریہ آپ کے آنے کا. دیر سے ملاقات ہوئی لیکن بہت کچھ سیکھنے کو ملا, اور میرے خیال سے تر و تازہ رہنے کے لیے, جوان رہنے کے لیے جو سیکھنے کا عمل ہے وہ چلتے رہنا چاہیے. اینڈ وش یو آل دا بیسٹ. جہاں جہاں بھی آپ ٹریننگ کر رہے ہیں, جہاں جہاں بھی آپ یہ پیغام پہنچا رہے ہیں, آپ اس پرپز کے ساتھ کنیکٹڈ رہیں اور لوگوں تک پہنچائیں بھی. شکریہ. کوئی پیغام آپ دینا چاہیں؟ آئی تھنک میں نے سنا تو کسی سے تھا لیکن مجھے بہت اچھا لگا, میں شیئر کرنا چاہوں گا. اور وہ یہ ہے کہ ہمیشہ میری ینگ جنریشن سے ایک ہے کہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے صحت اور عزت مانگیں. بالکل صحیح. باقی سب ہو جائے گا.
पैसा बिल्कुल इंसान कमा सही जी जनाब, जान है तो जहान है। बड़ी पॉजिटिव वाइब्स आपसे जो है सुबह सुबह Thank you, मिली thank you. और बहुत अच्छा लगा, आपके Thank you लिए very बहुत सी दुआएं हैं और उम्मीद है कि हंसी मजाक के साथ साथ हमने कुछ सीरियस बातों को भी आपके सामने डिस्कस किया, कुछ ना कुछ ज़रूर आपने सीखा होगा। और अगर आप भी कुछ बात करना चाहते हैं तो हमारे शो में आप आ सकते हैं। इसके अलावा आपने ज़रूर हमारे रबी अव्वल के प्रोग्राम देखते हैं, खासतौर पर कल जो K2 सहर आएगा मेरे साथ, वो आपने ज़रूर देखना है और फीडबैक देना है। बाकी शोज़ की भी आपकी मुझे राय का इंतज़ार रहेगा, हम सबको इंतज़ार रहता है। इससे पहले कि इजाज़त चाहें, खुश रहिए और खुश रखने की कोशिश कीजिए आसपास के लोगों को। तो इंशाल्लाह मुलाकात होगी आपसे कल एक स्पेशल प्रोग्राम के साथ, लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगी कि मुइज़ आप जो कलाम आखिर में सोच के लाए थे वो ज़रूर हमें सुनाइए। ये बहुत फेमस कलाम है जी जी। और ये पढ़ने से पहले मैं बता दूं कि जो इसके ओरिजिनल जो सिंगर हैं शिराज उब्बल साहब, जी जी, उनका मुझे कमेंट आया था और ये मेरे लिए बड़ी एजाज़ की। अच्छा, तारीफ़ की थी उन्होंने? जी जी जनाब। या नबी या नबी सल्लू अलैहि व आलिहि तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा इल्हाम है जामा तेरा कुरआन इमाम है तेरा मिंबर तेरा अरशे बरी या रहमतल लिल आलमी तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू हकीकत है मैं सिर्फ एहसास हूँ तू समंदर में भटकी हुई प्यास हूँ तू हकीकत है मैं सिर्फ एहसास हूँ तू समंदर में भटकी हुई प्यास हूँ मेरा घर खाक पर और तेरी राह गुज़र मेरा घर खाक पर और तेरी राह गुज़र सिदरातुल मुंतहा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू है एहराम अनवार बांधे हुए मैं दुरूदों की दस्तार बांधे हुए तू है एहराम अनवार बांधे हुए मैं दुरूदों की दस्तार बांधे हुए काबाए इश्क तू मैं तेरे चार सू काबाए इश्क तू मैं तेरे चार सू तू असर में दुआ तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा